हुकूमत ने वानी पीटीआई की अमरीका हवालगी का इम्कान मुस्तरद कर दिया। वानी पीटीआई की रिहाई से मुतालिक खबरों पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रद्दमल। एक्स पर पैगाम में लिखा, बाज़ अफराद का कहना है अमरीका से कॉल आने की देर है और वानी पीटीआई को उनके हवाले कर दिया जाएगा। ये भी कहा जा रहा है पाकिस्तान कॉल पर इनकार की जरूरत नहीं कर सकता। एटमी धमाकों पर भी नवाज शरीफ को कॉल आई थी लेकिन इनकार कर दिया। मुशर्रफ को कॉल आई तो वो लेट गया था। ऐसे बयान देने वाले वो लोग हैं जो मुशर्रफ के साथ थे। नहीं लगता है ट्रंप बानी चेयरमैन की रिहाई का कहेंगे। चलिए ट्रंप साहब तो इलेक्शन जीत गए, जो भी हुआ अमरीकी आवाम का फैसला है, उनको एतमाद का इजहार किया, ये उनका अपना अंदरूनी मामला है। लेकिन एक बात पे मुझे हैरानगी हो रही है, हमारी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा अपनी पोस्टें डिलीट कर रही हैं, ख्वाजा आसिफ साहब लगे हुए हैं जो ट्रंप के खिलाफ पोस्टें वो डिलीट कर रहे हैं। तो अब जब आपको पता चला कि वो दोबारा आ गया, तो आपकी एक पुरानी आदत है कि आप हमेशा अपने इख्तदार को दवाम बख्शने के लिए सहारे ढूंढते हैं। ट्रंप के सदर बनते ही नून लीगियों की नींदें उड़ गईं। ख्वाजा आसिफ और मरियम नवाज कल से ट्रंप के खिलाफ पोस्ट डिलीट करने में लगे हुए हैं। मुशीर इत्तला खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर साहब का रद्द अमल, कहा नून लीग ने ट्रंप के खिलाफ सोशल मीडिया पर बाकायदा मुहिम चलाई थी, अब यू टर्न लेकर ट्रंप की तारीफें करते नहीं थकते। पीटीआई रहनुमा आसिफ कैसर का कहना है कि ट्रंप की कामयाबी से कोई लेना नहीं, ख्वाजा आसिफ की उम्र ऐसी है कि वो ज़हनी मरीज हैं। बानी पीटीआई के खिलाफ सियासी और इंतकामी बुनियादों पर केसेस बनाए गए। अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, अपोजिशन लीडर होने के नाते मैंने डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद पेश की। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अय्यूब ने कहा, पाकिस्तान में आईन और कानून का फुकदान है। बानी पीटीआई को जेल में सहूलियात सही नहीं दी जा रही, हम अपना एहतजाज करते रहेंगे जो हमारा जमहूरी हक है। हुकूमत IMF के टारगेट पूरे नहीं कर सकती, ये मिनी बजट ला रहे हैं जिसकी मजम्मत करते हैं। दूसरी तरफ पीटीआई रहनुमाओं को डियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाजत न मिली। असद कैसर, शिबली फराज, शेख वकार सकरम जेल से वापस लौट गए। अमरीकी सदारती उम्मीदवार डेमोक्रेट कमला हैरिस ने बाज़ाबता शिकस्त तस्लीम कर ली। कमला हैरिस की डोनाल्ड ट्रंप को सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद, कहा शिकस्त तस्लीम करनी चाहिए, यही जमहूरियत और आमिरियत में फ़र्क है। हिम्मत नहीं हारेंगे, लड़ते रहेंगे, हमारी जद्दोजहद अमरीका के बेहतर मुस्तकबिल के लिए है। कमला हैरिस का साथ देने वालों से इजहार तशक्कुर, कमला हैरिस के हामी आपदीदा हो गए। सदर जो बाइडन की भी ट्रंप को फ़ोन पर मुबारकबाद, व्हाइट हाउस मदू भी कर लिया। दूसरी जानब कमला हैरिस की शिकस्त के जिम्मेदार सदर बाइडन करार, डेमोक्रेट्स कमला हैरिस की हार पर सीखपा। अतिया दहिंदगान, मुआविनीन और पार्टी अहदेदारान का कहना है गैर मकबूल सदर बाइडन के साथ वफादारी कमला हैरिस को महंगी पड़ी। डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ दो विफाकी मुकदमात खत्म। अमरीकी महकमा इंसाफ ने खसूसी वकील जैक स्मिथ को ओहदे से हटा दिया। जैक स्मिथ ने ट्रंप के खिलाफ मुकदमात दायर किए थे। ट्रंप ने सदर मुंतखब होने पर जैक स्मिथ को बरतरफ करने का खुलेआम कहा था। ट्रंप को हश मनी केस के अलावा तीन और मुकदमात में सजाओं का सामना था। ट्रंप हार जाते तो जनवरी में जेल जाना पड़ सकता था। ट्रंप के खिलाफ दीगर दो मुकदमात रियासतों ने कायम कर रखे हैं। न्यूयॉर्क की अदालत ने ट्रंप को सजा सुनाने के लिए 26 जनवरी को तलब कर रखा है। अमरीकी कानून के मुताबिक अमरीकी सदर को हर किस्म की सजा से इस्तस्ना हासिल है। सदर मुंतखब होते ही डोनाल्ड ट्रंप के असासों में $1 अरब का इजाफा। ट्रंप अमरीकी तारीख के अमीर तरीन सदर बन गए। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक ट्रंप की दौलत $7 अरब 70 करोड़ है। पहले जॉन एफ कैनेडी $1 अरब 30 करोड़ दौलत के साथ अमीर तरीन सदर थे। गार्डियन के मुताबिक अमरीकी तारीख के मम्मर तरीन सदर का एजाज भी ट्रंप का ही है। वो 20 जनवरी 2025 को 78 साल 221 दिन की उम्र में हल्फ उठाएंगे। जो बाइडेन ने 78 साल 61 दिन की उम्र में हल्फ उठाया था। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस यहिया अफरीदी की ज़ेर सदारत इंसदाद दहशतगर्दी से मुतालिक इंतजामी इजलास। इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के इंतजामी जजेस ने शिरकत की। इजलास का एलामिया भी जारी कर दिया गया। दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट जजेस की तनख्वाहों और हाउस रेंट अलाउंस में इजाफा कर दिया। जजेस का हाउस रेंट 68,000 से बढ़ाकर 3,50,000 रुपये कर दिया गया। जुडिशल अलाउंस 3,42,000 से बढ़ाकर 10,90,000 कर दिया गया।
قائم مقام صدر کی منظوری کے بعد وزارت قانون و انصاف کا نوٹیفیکیشن جاری۔ ایک سو نوے ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ سنانے سے روکنے کا حکم ممتنع ختم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی احتساب عدالت کو بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستوں پر فیصلہ کرنے کی ہدایت۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بریت کی درخواستیں دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ٹرائل کورٹ بھیج دیں۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ ٹرائل کورٹ بریت کی درخواستوں پر فیصلہ کرے۔ وکیل امجد پرویز نے کہا 342 کی اسٹیج پر بریت کی درخواست آئے تو سپریم کورٹ نے کہا ہے حتمی فیصلے کے ساتھ ٹرائل کورٹ فیصلہ کرے۔ جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب نے وکیل صفائی سے پوچھا، آپ نے اس موقع پر آ کر کیوں بریت دائر کی؟ اگر ٹرائل کورٹ سے بریت کی درخواست خارج ہو جاتی ہے تو پھر یہ جانیں، ان کے مسائل جانیں۔ کے پی ہاؤس اسلام آباد میں توڑ پھوڑ۔ خیبر پختونخوا حکومت کا آئی جی اسلام آباد سمیت 600 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کرانے کا فیصلہ۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں آئی جی اسلام آباد نے غیر قانونی ہتھ کنڈے اختیار کیے جس کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ سی ڈی اے کے پی ہاؤس کو بند کرنے کے لیے مختلف بہانے بنا رہی تھی۔ قانون کے مطابق کوئی بھی پاکستانی کسی جرم میں ملوث ہو اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ بن گئی سموگ شہریوں کے لیے روک۔ لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں آج بھی ٹاپ پر۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 756 ریکارڈ کیا گیا۔ گجراوالا، فیصل آباد اور ملتان میں بھی سموگ کا راج برقرار۔ اکاڑا، رنالا خرد، چونیا، شکر گڑھ سمیت دیگر شہروں میں بھی فضائی آلودگی شدت اختیار کر گئی۔ فضائی آلودگی کے بعد شہریوں کو سانس لینے میں دشواری، کھانسی، نزلہ اور زکام جیسی بیماریاں عام ہونے لگیں۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں بھارتی شہر دہلی کا دوسرا نمبر، ویتنام کا شہر ہنوئی فضائی آلودگی میں تیسرے نمبر پر موجود۔ لاہور ہائی کورٹ نے دھواں چھوڑنے والے کمرشل جنریٹر چلانے پر پابندی عائد کر دی۔ سموگ کے تدارک کے لیے درخواستوں کی سماعت کا تحریری حکم جاری۔ عدالت کا کمرشل جنریٹرز میں آلودگی کنٹرول کرنے والا آلہ آئندہ 7 دنوں میں نصب کرنے کا حکم۔ تحریری حکم میں کہا گیا کہ آلہ نصب نہ کرنے والے جنریٹرز کو سیل کر دیا جائے گا، ہاٹ اسپاٹ ایریا سے تجاوزات کو ہٹایا جائے۔ جسٹس شاہد کریم نے ایک ہی نوعیت کی مختلف درخواستوں پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن اقوی کی چینی سفارت خانے میں چین کے سفیر جیانگ زی ڈانگ سے ملاقات۔ وزیر داخلہ کا کراچی میں گارڈ کی فائرنگ سے 2 چینی شہریوں کے زخمی ہونے کے واقعے پر اظہار افسوس۔ واقعے کی تفصیلات اور تحقیقات میں پیش رفت سے چینی سفیر کو آگاہ کیا۔ محسن اقوی بولے، چینی شہریوں اور منصوبوں کی حفاظت کو یقینی بنانا اولین ترجیح ہے۔ پی آئی اے کی نشکاری، بیرون ملک مقیم پاکستانی گروپ کی 225 کروڑ روپے سے زائد کی پیشکش۔ النہان گروپ نے وزیر نشکاری، وزیر ہوابازی، وزیر دفاع سمیت دیگر متعلقہ حکام کو ای میل ارسال کر دی۔ پی آئی اے کے 250 ارب روپے واجبات کی ادائیگی کرنے کی بھی پیشکش۔ پی آئی اے ملازمین کی چھانٹی نہ کرنے، مرحلہ وار تنخواہوں میں اضافے کی پیشکش کی گئی۔ قومی ایئر لائن کے لیے بہترین بزنس پلان سمیت فٹ میں جدید طیاروں کی شمولیت کی بھی یقین دہانی۔ پیشکش میں پی آئی اے کو دیگر ایئر لائنز کے لیے انجینئرنگ اور مینٹیننس ہب بنانے کا آپشن بھی شامل۔ صحت کے شعبے میں سندھ کا کوئی صوبہ مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پورے ملک سے لوگ سندھ میں علاج کے لیے آتے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کسی صوبے کے پاس سندھ جیسا ہیلتھ پروجیکٹ نہیں۔ این آئی سی وی ڈی سکھر میں مفت علاج ہو رہا ہے۔ سندھ حکومت عوامی فلاح کے کئی منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے خلاف مائنڈ سیٹ کے ذریعے منفی پروپیگنڈا پھیلایا جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز علاج کے لیے جنیوا پہنچ گئیں۔ خصوصی طیارے پر لاہور سے روانہ ہوئی تھیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب جنیوا میں ذاتی معالجین سے طبی معائنہ کروائیں گی۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور اسٹاف ارکان بھی ہمراہ۔ صدر نون لیگ نواز شریف بھی لندن سے جنیوا چلے گئے۔ نواز شریف بیٹی مریم نواز کے ساتھ جنیوا میں وقت گزاریں گے۔
वफाकी हुकूमत का 9 नवंबर को इकबाल डे के मौके पर छुट्टी का ऐलान। कैबिनेट डिवीजन का आम तातील से मुतालिक नोटिफिकेशन भी जारी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी हफ्ते को छुट्टी का ऐलान कर दिया। यौम इकबाल के हवाले से मुल्क भर में तकरीबात मुनक़िद होंगी। रमा साल शार मशरक अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह का 147वां यौम पैदाइश मनाया जाएगा। इसराइल ने लेबनान पर बमबारी तेज़ कर दी। ख़वातीन समेत 50 से ज़्यादा अफराद शहीद और 63 जख्मी। इसराइली जंगी तैयारों ने बालबेक शहर और इसके गांव पर 40 हमले किए। सेहूनी हमले में मुनहदम होने वाली इमारत से 30 लाशें निकाली गईं। हिजबुल्ला की जवाबी कार्रवाई, बेन गुरियन हवाई अड्डे के करीब ड्रोन दाग दिए। सरबरा हिजबुल्ला नईम कासिम ने कहा, इसराइल हमले बंद कर दे तो बिलवास्ता मुज़ाकरात शुरू कर सकते हैं। उधर गजा में भी सेहूनी फोर्सेज वहशियाना बमबारी कर रही हैं। बैतुलाहिया नसीरात कैम खैर बैतुल अदास में स्कूल पर हमले, 24 घंटों में 22 फलस्तीनी शहीद हो गए। समुद्री तूफान राफेल कैटेगरी 3 में तब्दील। मगरबी क्यूबा के साहिल के करीब पहुंच गया। दारुल हुकूमत हवाना समेत 9 सूबों को अलर्ट जारी। महकमा मौसमियात का कहना है कि तूफान में 160 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। शदीद बारिशों और सैलाब का खतरा है। 70,000 अफराद को इनखिला के अहकाम जारी। और बरतानवी पार्लियामेंट ने पाकिस्तानी अदाकारा माहिरा खान को बड़े एजाज से नवाज दिया। माहिरा खान को शोबिस में 2 दहाइयों से दी जाने वाली खिदमत और आलमी सकाफती सफीर के तौर पर किरदार के एतराफ़ में एजाज से नवाजा गया। माहिरा खान का कहना है, अवार्ड वसूल करना उनके लिए बायस फ़ख्र है। लड़कियों की तालीम और उन्हें खुद मुख्तार बनाना बेहद ज़रूरी है।